बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदर। अच्छा, मामला इस तरह से है कि काजी फायज ईसा साहब की रुखसती का काउंटडाउन, चूंकि आप लोग सब कहते हैं कि हमें तब तक यकीन नहीं आएगा जब तक काजी साहब जो है वो घर नहीं चले जाएंगे। तो मैंने आपको बताया था कि काजी साहब को खत चला गया है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से भी, और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ये कह रही है तो इसका मतलब है फिर काजी साहब वाकतन घर जा रहे हैं। और अब प्रॉब्लम सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की क्या सुप्रीम कोर्ट बार को आइन याद आ गया? नहीं, उसकी वजह यह है कि सुप्रीम कोर्ट के इलेक्शंस होने हैं और इलेक्शंस करीब आ गए हैं, और उसमें दोनों तरफ से अता साहब को और मुनीर काकड़ साहब जो हैं वो दोनों ग्रुपों से मैदान में आ गए हैं। तो हुकूमत को चूंकि पता है, हुकूमत का जो विंग है आजम नजीर तारड़, एहसन भून, शहजाद शौकत, ये लोगों के सामने क्या जवाब देंगे, तो अब ये अपनी तरफ से दोनों तरफ से प्ले कर रहे हैं। अब इसमें खबर क्या है? खबर यह है कि जो पाकिस्तान बार जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, मैंने कल आपको बताया था कि उनकी जानिब से चिट्ठी चली गई है, और आज खबर आई है कि उन्होंने 24 तारीख की तारीख की है कि हम काजी फायज ईसा साहब को अलविदाई इशाया देना चाहते हैं। अब प्रॉब्लम यह है कि काजी साहब के पल्ले कुछ भी नहीं है। आज बलूचिस्तान की तमाम जो बार्स हैं उन्होंने इसको मुस्तरद किया, जिसके अंदर लिखा गया जी बलूचिस्तान बार बॉडीज, पाकिस्तान बार काउंसिल, बलूचिस्तान बार काउंसिल, बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, उसके अलावा एसोसिएशन सिब्बी हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, केस तुर्बत कोयटा डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन समेत बलूचिस्तान के तमाम डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन ने वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल के आईनी तरमीम की हिमायत के इसका जाती फैसला करार देकर मुस्तरद कर दिया। आप यूं कहिए कि बलूचिस्तान की तमाम बार्स ने हुकूमत की मुजव्वजा तरमीम को मुस्तरद कर दिया है, जिसका मतलब यह है कि काजी साहब के होम ग्राउंड से भी उन्हें हिमायत नहीं मिल रही। लेकिन आज की बड़ी खबर क्या है? आज की बड़ी खबर यह है जो कुछ काजी फायज ईसा साहब के साथ हुआ है। अगर आपको याद हो 63A वाले मामले के अंदर बैरिस्टर अली जफर ने पूरी अदालत में कहा था कि हमें आप पे एतमाद नहीं है, इमरान खान इस केस को परसू नहीं करना चाहते, और काजी साहब ने फिर जो कहा वो आप सबके सामने है। ये कहा गया जी लाइसेंस मुअत्तल करने का इल्जाम भी बैरिस्टर अली जफर की तरफ से लगा। अब हुआ ये कि कल 11 तारीख को काजी साहब के सामने केस लगा हुआ है बल्ले के इंतखाबी निशान वाला, और काजी साहब ने बल्ले का निशान छीना, और वो काजी साहब के क्रेडिट के ऊपर फैसला मौजूद है। वो आज रहे कल रहे, वो पता चलेगा तारीख में कि इलेक्शन से ऐन पहले काजी साहब ने बल्ले का इंतखाबी निशान छीन के पाकिस्तान की मकबूल तरीन सियासी जमात का तो सियासी कत्ल किया ही था, पाकिस्तान के करोड़ों लोगों का वोट करने का जो बुनियादी हक है काजी साहब ने भी वो भी मारा था। अब काजी साहब चाहते क्या है? अब उनको पता है कि एक्सटेंशन वाला मामला तो हाथ में आ नहीं रहा। उसकी वजह यह है कि मौलाना साहब वाला मैंने आपको बता दिया था कि मौलाना साहब एक बेंच की बात कर रहे हैं, और आज उन्होंने बड़े वाज़े अंदाज में ये कहा है कि हम कोई ऐसी आईनी अदालत नहीं चाहते जो सुप्रीम कोर्ट से ऊपर हो, और वो उसी बात के ऊपर कायम है जो मैंने आपको पहले भी बताई थी कि हम बेंच तो बना सकते हैं कि 4 या 5 जजेस का, यानी 60,000 केसेस में से सिर्फ 200 आईनी मामलात के केसेस हैं भाई, तो 200 केसेस के लिए आप अदालत बनाएंगे? नहीं, आप सुप्रीम कोर्ट को अपाज करना चाहते हैं। तो अब हुआ क्या, इस सारे मामले के अंदर काजी साहब को जब सारी उम्मीदें उनकी खत्म होती दिखाई दे रही हैं, तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने ये सोचा होगा कि यूं करते हैं कि बल्ले के इंतखाबी निशान की नजर सानी लगा लेते हैं, जो कि मखसूस सीटों के फैसले के दौरान बार बार काजी साहब को कहा जाता रहा कि आप नजर सानी लगा लें, फुल कोर्ट के सामने लगा लें, लेकिन काजी साहब तब नहीं माने। अब चूंकि मखसूस सीटों वाला भी सीटें दे के भी बात नहीं बनी, तो अब मामला इस तरह से है कि काजी साहब का ख्याल है कि जाने से पहले वो बल्ले का इंतखाबी निशान शायद वापस कर देंगे या नजर सानी की दरखास्त कर लेंगे, तो शायद उनको अच्छे लफ्जों में याद रखा जाएगा। नहीं, काजी साहब को किसी तौर पे भी अच्छे लफ्जों में याद नहीं रखा जाएगा। तो काजी साहब ने कल अपने हम ख्याल बेंच के साथ जो है वो लगाई थी कल। आप जरा देखिए ना काजी साहब के साथ कौन होता है? नहीं, मुफ्ती खान साहब तो गालिबन हर बेंच में उनके साथ बैठेंगे ही बैठेंगे। तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मुतफरिक दरखास्त दायर की है, और शाबाश दे हामिद खान को कि हामिद खान ने जो तकरीर उस दिन इस्लामाबाद के अंदर जो वकला कन्वेंशन था उसके अंदर जो कुछ किया, मेरे ख्याल से उनके अगले पिछले गुनाह सारे धुल गए, जिसमें उन्होंने कहा मैं माफी मांगता हूं, ये मेरी गलती है कि मैंने इस शख्स का इमरान खान के सामने केस लड़ा, और मेरा ख्याल था ये अपराइट आदमी है। उनके मुताबिक जाओ भाई घर, तुम जैसे कई आए और चले गए, लोगों को नाम भी पता नहीं है, और उनके मुताबिक ये नहीं पता था कि काजी फायज ईसा पाकिस्तान की अदलिया के खिलाफ साजिश करेगा। आज हामिद खान ने जो मुतफरिक दरखास्त दायर किया, वो मुतफरिक दरखास्त क्या है? उन्होंने एक मुतफरिक दरखास्त ये दायर की है कि कल की समात मुलतवी कर दी जाए। अब आप ये कहेंगे कि तहरीक इंसाफ को तो चाहिए कि वो बल्ले के निशान की कहें कि आप सुने जी दरखास्त, तहरीक इंसाफ को इस वक्त बल्ले के निशान का क्या फायदा है?
آپ بلے کے نشان کو بنیاد بنا کے آپ ان کو مخصوص سیٹیں آپ نے پہلے نہیں دی, آپ ان کو بطور پارٹی مان نہیں رہے, الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کا فیصلہ مان نہیں رہے, تو ان کو تو بلے سے فرق نہیں پڑا, بلے کی نہ ہونے کی بنیاد کے اوپر بھی وہ الیکشن تو جیت کے آ گئے. تو اب خبر کیا ہے؟ خبر یہ ہے کہ بظاہر حامد خان جو ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کا یہ کیس قاضی فائز عیسیٰ نہ سنے. اب دو وجوہات ہیں, ایک قاضی صاحب اپنا گناہ دھونا چاہتے ہیں اور ان کو گناہ دھونے کا موقع نہیں ملنا چاہیے. نمبر 2, اگر حامد خان ان کے سامنے پیش ہوتے ہیں تو پھر یہ تو ہوگا کہ وہ ان کو مان رہے ہیں سب کچھ, اور حامد خان سمیت باقی تمام سینئر جج وکلا جو ہیں وہ قاضی فائز عیسیٰ کو ایک متنازع ترین جج کے طور پہ سمجھتے ہیں, اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ بھائی میری کل کچھ فیملی کی مصروفیات ہیں, تو فیملی کی مصروفیات کی وجہ سے میں کل پیش نہیں ہو سکتا, تو آپ مہربانی کریں اور آپ جو ہے وہ کل کا کیس جو ہے اس کو ملتوی کر دیں. میرے خیال سے یہ رائٹ ٹائم کے اوپر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے 11 اکتوبر جو کل سماعت ہونی تھی اس کے التوا کی درخواست ڈالی ہے, اور قاضی صاحب کو پتہ چلنا چاہیے کہ انہوں نے کیا کچھ کیا ہے اور انہیں اپنا جو میوزک ہے وہ فیس ضرور کرنا چاہیے. اب قاضی صاحب کا ہی وہ ایک جو معاملہ ہے جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ, جو حکومت قاضی صاحب کو مزید امپاورڈ کرنے کے لیے, ان کو نوازنے کے لیے لے کے آئی, اس معاملے کے اوپر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تمام ہائی کورٹس کے اندر درخواستیں آ گئی ہیں, اور آج ان تینوں ہائی کورٹ سے, لاہور ہائی کورٹ, پشاور ہائی کورٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ, تینوں سے درخواستوں میں آج کیا ہوا ہے وہ تینوں کی خبر آپ کو دینا ضروری ہے. جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہے عالیہ نیلم صاحبہ, ان کی عدالت کے اندر آج یہ معاملہ ٹیک اپ ہوا, اور وہاں پہ جو ایڈیشنل اٹارنی جنرل ہیں انہوں نے یہ کہا کہ ابھی تک آئینی ترمیم کا کوئی مسودہ موجود نہیں ہے, صرف سیاسی جماعتوں کے درمیان مشاورت ہو رہی ہے کہ کیا کیا جائے. مسودہ آئے گا تو پہلے کیبنٹ جائے گا, وہاں منظوری دی جائے گی تو ہی بات آگے بڑھے گی, تو ہم ابھی اسے کیا پبلک کریں. تو حکومت نے وہاں پہ ظاہر ایک بہانہ بنایا, تو اس درخواست کے اوپر جو لاہور ہائی کورٹ کی جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ ہیں انہوں نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے, اور اعتراضات کے اوپر بنیادی طور پہ. نمبر 2 معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر تھا, جہاں پہ مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب جو ہیں انہوں نے اس معاملے کو رکھا ہوا تھا. تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے جو آئینی ترامیم کا ڈرافٹ پبلک کرنے اور عوامی رائے لینے کے والی درخواست تھی, اس کے اوپر مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب کی درخواست کے اوپر اعتراضات دور کر دیے ہیں, اور اعتراضات دور کرتے ہوئے اس درخواست کو کل سماعت کے لیے مقرر کرنے کا حکم دے دیا ہے. تو ہوپ فلی یہ معاملہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹیک اپ ہوگا. لیکن پشاور ہائی کورٹ کے اندر چیف جسٹس اشتیاق ابراہیم صاحب نے اور جسٹس وقار احمد صاحب نے وفاقی حکومت اور اٹارنی جنرل کو نوٹسز جاری کیے اور جواب طلب کرتے ہوئے سماعت 15 اکتوبر تک ملتوی کر دیا, اور اس کے ساتھ انہوں نے کچھ اشارہ ضرور دیا ہے, اور وہ اشارہ لارجر بینچ بنانے کا ہے. تو بالکل ٹھیک ہے, لارجر بینچ بن جائے تو بالکل اچھی بات ہے. اب اسلام آباد ہائی کورٹ سے 2 خبریں دیکھیں, پھر پشاور والی آپ کو خبر دیتا ہوں. ایک تو آج چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے خیبر پختونخوا ہاؤس کو ڈی سیل کرنے کا حکم دے دیا, جو انہوں نے اس کو بند کر دیا تھا. اور دوسرا, آج آئی جی اسلام آباد علی ناصر رضوی جو ہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش بھی ہوئے, اور آپ جانتے ہیں کہ انتظار پنجوتا صاحب جو ہیں, جو عمران خان کے فوکل پرسن بھی ہیں اور وکیل بھی ہیں, ان کو بھی اٹھا لیا گیا. تو ان کی درخواست کے اوپر جو وزارت دفاع ہے اور وزارت داخلہ سے کل رپورٹ طلب کر لی ہے, اور عامر فاروق صاحب نے ریمارکس تو یہی دیے ہیں, میں تفصیلی آرڈر جاری کروں گا. اب وہ تفصیلی آرڈر جاری کریں گے تو کیا آرڈر جاری کریں گے یہ تو پتہ نہیں ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج عمران خان کی ہمشیرہ جو ہیں نورین خان, انہوں نے بھی نورین نیازی نے درخواست دائر کی اور کہا کہ عمران خان کی جو سیل ہے اس کی لائٹس منقطع کر کے ان کو خطرے میں ڈال دیا گیا, اور ان کی بہنوں اور فیملی ممبر سے ملاقات نہیں کرائی جا رہی تو عدالت حکم دے. دوسری جانب ان کو جو دیگر بہنیں ہیں, جس میں عظما خان, علیمہ خان کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ مکمل ہوا, تو انہیں عدالت میں اب سے تھوڑی دیر پہلے پیش کر دیا گیا. اور مزید وہی بات کہ ایجنسیز کہہ رہا ہوں کہ مزید پولیس جو کہہ رہی ہے وہ کہہ رہی ہے جی ہمیں ریمانڈ دیں. اچھا, ایک خبر یہ ہے کہ پشاور کے اندر آج آپ جانتے ہیں کہ رات کو بھی ایک اجلاس ہوا جس میں تمام جماعتیں تھیں اور وزیر اعلیٰ تھے. تو ایک تو آج علی امین گنڈا پور نے فیصل کریم کنڈی سے رابطہ کیا, انہوں نے کہا جی گرینڈ جرگہ کر رہے ہیں تو آپ آ جائیں. تو وہ اسلام آباد سے پشاور پہنچ گئے ہیں, محسن نقوی بھی آج آئے ہوئے ہیں. تو وہاں پہ اس وقت اجلاس ہو رہا ہے جس میں بیرسٹر گوہر بھی پہنچے ہیں, گورنر فیصل کریم ہے, ایمل ولی ہیں, امیر مقام ہے, دیگر بھی لوگ ہیں. تو اچھی بات یہ ہے کہ باقی اختلافات اپنی جگہ کے اوپر, جس میں میاں افتخار ANP سے ہیں, اسپیکر ہیں, صوبائی وزراء ہیں, ارکان پارلیمنٹ ہے, تو گرینڈ جرگہ شروع ہو گیا. میرے خیال سے پاکستان تحریک انصاف کو واضح سٹینڈ لینا چاہیے, وہی سٹینڈ جو آپ کو رات کی پولیٹیکل پارٹی نے کیا ہے PTM والے معاملے کے اوپر. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.